अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पॉइंट ऑफ ऑर्डर टीवी के साथ मैं हूं नादिया नकवी और मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी शाकिर सोलंकी साहब। नई हुकूमत के क़याम के लिए कौमी असम्बली का इजलास जो है वो 26 तारीख को तलब कर लिया गया है। असम्बली और हुकूमत की तश्कील के लिए प्रोसेस क्या रहेगा, स्पीकर असम्बली कौन होगा और चेयरमैन सेनेट कौन होगा, इस सब पर बात करेंगे आज। शाकिर साहब, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे बताइएगा कि क्या होने जा रहा है 26 फरवरी को। 26 को जो प्रोसेस होगा उसमें पहले तो जो नौ मुंतखब अरकान है वो आएंगे, हल्फ लेंगे और उनसे रुखसत होने वाला जो स्पीकर कौमी असम्बली होगा राजा परवेज़ अशरफ वो हल्फ लेंगे और उसके बाद वक्फा होगा। हल्फ लेने के बाद तमाम जो मेंबरान हैं वो रोस्ट्रम पर जाकर दस्तखत करेंगे, स्पीकर को हैंड शेक करेंगे, जिस तरह होता है कि अपनी एक हाज़री जिसको कहें अटेंडेंस के किन किन ने हल्फ लिया, कौन कौन आए, वो रजिस्टर पे जाके दस्तखत करेंगे स्पीकर के रोस्ट्रम के साथ वो पड़ा होगा और वो जाएंगे, वो नज़र आएंगे टीवी स्क्रीनों पे कि कौन दस्तखत कर रहा है, कौन अभी आया, कौन गया। ये प्रोसेस होगा और उसके बाद होगा 2 घंटे का 3 घंटे का वक्फा। ब्रेक इसीलिए दी जाती है ताकि स्पीकर के इलेक्शन का प्रोसेस शुरू किया जाए। उसमें नॉमिनेशन एक पेपर लिए जाएंगे, प्रिजाइडिंग ऑफिसर होगा, वो ज़ाहिर प्रोसेस इलेक्शन कमीशन करता है, ठीक है। तो इलेक्शन कमीशन की जानिब से प्रिजाइडिंग ऑफिसर मुकर्रर कराया जाएगा जो इलेक्शन कंडक्ट करेगा और वहाँ से फिर वो जो उम्मीदवार होंगे ख्वाहिशमंद पार्टियों के जिसने भी उम्मीदवार खड़ा किया होगा वो जाके नॉमिनेशन पेपर लेंगे और वो फिल करके जमा कराएंगे और इसमें फिर स्क्रूटनी का अमल होगा, फिर उसमें एतराज़ात दाखिल होंगे, ये छानबीन होगी, जिस तरह इलेक्शन होता है नॉमिनेशन पेपर्स के साथ होता है, ये सारा 2 घंटे 3 घंटे के अंदर प्रोसेस हो नहीं जाता तो है। सर, आपको क्या लगता है कि स्पीकर के लिए सबसे ज्यादा जो स्ट्रॉन्ग मजबूत उम्मीदवार है वो कौन है? हाँ, फिर स्पीकर का इलेक्शन होगा, ठीक है। इलेक्शन जब होगा तो स्पीकर नया मुंतखब होगा और नाम भी बता देता हूँ जो स्ट्रांग अपोजिशन जो स्पीकर जो बनेगा। सजेस्टेड है। हाँ, लेकिन इसमें यह है कि स्पीकर का इलेक्शन के बाद जो स्पीकर मुंतखब हो गया उससे हल्फ लेगा ये रुखसत होने वाला स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ, ठीक है। यही स्पीकर उसके बाद ये इनके हवाले करेंगे, हैंड ओवर करेंगे, अपनी सीट अपनी नशस्त पे बिठाएंगे, राजा परवेज़ अशरफ सीट छोड़ देंगे और स्पीकर नया जो है वो अपनी सीट पर बराजमान होंगे। उसके बाद वो प्रोसेस शुरू करेंगे डिप्टी स्पीकर के इलेक्शन का। फिर इसी तरह ही वो जो 2 घंटे पहले दिया जा चुका था उसमें डिप्टी स्पीकर के भी नॉमिनेशन पेपर्स वगैरह सारा कुछ जमा हो चुका होता है। तो डिप्टी स्पीकर का जब प्रोसेस होगा तो उसमें डिप्टी स्पीकर मुंतखब हो जाएगा, जो भी मुंतखब हो। पहले स्पीकर के लिए ब्रेक, फिर डिप्टी स्पीकर के लिए ब्रेक। तो फिर राजा परवेज़ अशरफ तो नहीं होगा, फिर नया मुंतखब स्पीकर डिप्टी स्पीकर से हल्फ लेगा और इस तरह एक असेंबली का चेयरमैन सेनेट का भी हाँ यही नहीं प्रोसेस हाँ रहेगा? बिल्कुल, लेकिन उससे पहले वो इजलास की फिर छुट्टी कर देंगे, फिर दूसरे दिन के लिए मुलतवी कर देंगे। दूसरे दिन फिर होगा इंतखाब वजीर आज़म का, ठीक है। वो स्पीकर उसको कंडक्ट करेंगे, स्पीकर की निगरानी में वजीर आज़म का ऐवान में ही वो सारा कुछ प्रोसेस होगा और तमाम जो अरकान की अक्सरियत जिसको मुंतखब करेगी वो वज़ीर आज़म बन जाएगा। वज़ीर आज़म के लिए उम्मीदवार मियाँ शहबाज शरीफ हैं मुश्तरका तौर पर, जो पीपल्स पार्टी और नून लीग के नामजद उम्मीदवार। और स्पीकर के लिए जो आपने सवाल किया कि स्पीकर कौन होगा, स्पीकर पहले ज़ाहिर है नून लीग का होना है, लेकिन नून लीग ने पहले जो बताया जा रहा था कि स्ट्रांग जो उम्मीदवार हैं वो होंगे अयाज सादिक, जो पहले भी स्पीकर रहे हैं। लेकिन अयाज सादिक के बाद अब एक और नाम आ जाए है मार्केट में, वो है जाम कमाल यूसुफ का। जाम कमाल नाम सुना होगा आपने। जाम कमाल यूसुफ जो हैं वो वज़ीर आला बलूचिस्तान रहे हैं और अभी रिसेंटली नून लीग में शामिल हुए हैं इलेक्शन से चंद हफ्ते ही पहले, और वो पहले नून लीग के साथ थे, पहले नून लीग के इत्तेहादी रहे हैं, बल्कि नून लीग में नहीं थे लेकिन इत्तेहादी रहे हैं। तो मरकज़ में ममलकत का वज़ीर ममलकत बनाया गया था। तो जाम कमाल यूसुफ भी हो सकता है, अयाज सादिक भी दौड़ में हैं और ख्वाजा आसिफ भी दौड़ में हैं स्पीकर बनने के। इसी तरह जो राना तनवीर हैं नून लीग के, वो भी स्पीकर बनने के ख्वाहिशमंद हैं। तो ये 4 उम्मीदवार नून लीग की तरफ से सामने आए हैं जो स्पीकर के ख्वाहिशमंद हैं। सर, मौलाना ने जो है वो JUIF का JUI का इजलास बुलवा लिया है। आप मुझे ये बताएगा कि आपको इसके पीछे क्या पर्पस नजर आता है और जिस भी पर्पस से उन्होंने इजलास बुलवाया, आपको लगता है कि वो कामयाब हो पाएंगे? देखिए, आज मौलाना ने इजलास बुलाया है, इजलास की सदारत इस वक्त जब हम प्रोग्राम कर रहे हैं
तब मौलाना इजलास कर रहे हैं और इजलास से खिताब भी चल रहा है मौलाना का। मौलाना ने इजलास ये अमूमी का इजलास बुलाया है, यानी जनरल कौंसिल का। जनरल कौंसिल एक होती है आमला जो काबीना होती है, एक होती है जनरल कौंसिल, और जनरल कौंसिल मुंतखब कोई 300 400 किसी के 500 किसी का अरकान होते हैं सियासी जमातों के, वो अपने अपने स्ट्रेंथ के मेंबरान के स्ट्रेंथ के हिसाब से होते हैं। तो जनरल कौंसिल ने फैसला बड़ा करना है, इन्होंने करना है एहतजाज का फैसला कि हमने रोडों पर निकलना है, सड़कों पर निकलना है, एहतजाज करना है, धरने देने हैं जो हमारे साथ धांधली की गई है, ज्यादती की गई है। और दूसरा JUI की जो मरकज़ी मजलिस आमला थी वो ये सिफारिश कर चुकी है जनरल कौंसिल को, आज के इजलास को सिफारिश भेजी है उन्होंने कि हम पार्लिमानी सियासत को खैरबाद करें, कि पार्लिमानी सियासत हम न करें, हम स्ट्रीट की सियासत करें या एहतजाज की या मज़ाहमती सियासत करें या अपनी जद्दोजहद को कोई और रुख दे दें। तो इस पर आज इन्होंने इजलास बुलाया है, क्योंकि फोरम सियासत का या जद्दोजहद का जो तरीक़ाकार है उसको तब्दील करने का यही फोरम है जो आज बुलाया है जनरल कौंसिल। तो जनरल कौंसिल ने मंजूरी देनी है आज। अब क्या फैसला करते हैं ये तो कुछ देर में पता चल जाएगा कि एहतजाज की सियासत करेंगे, पार्लियामेंट में जाएंगे नहीं जाएंगे, हल्फ लेंगे नहीं लेंगे, ये आज इन्होंने फैसला करना है। चलें, ये सब तो ठीक है, ये सारी बातें रहीं हुकूमत तक कि हमने इस पे बहुत सारा डिस्कशन लास्ट डेज़ में भी कर लिया कि हुकूमत कैसे बनेगी, कौन आ रहा है, किसको क्या ओहदे मिलेंगे। मुझे अपोजिशन के बारे में कुछ बताएं कि आपको क्या लगता है कि हुकूमत को जो अपोजिशन मिलने वाली है, आमना सामना इनका जिनसे होगा, वो एक स्ट्रॉन्ग अपोजिशन होगी या फिर बस कराए नाम? अपोजिशन जो है वो एक्चुअली इस वक्त जो बड़ी अपोजिशन है, स्ट्रांग अपोजिशन है, वो तो है PTI के आज़ाद मेंबरान। ठीक है, आज़ाद मेंबरान की तादाद नून लीग से भी ज़्यादा है। नून लीग हुकूमत बना रही है ना, तो आज़ाद मेंबरान की तादाद ज़्यादा है नून लीग से, लेकिन वो इसलिए नहीं बना सकते क्योंकि उनके पास इत्तेहादी नहीं है। नून लीग ने इसीलिए बनाई है कम तादाद होने के बावजूद कि वो एक सियासी जमात थी और आज़ाद मेंबरान के पास कोई सियासी जमात नहीं थी, वो तो आज़ाद हैसियत में मुंतखब होकर आए। उन्होंने अब जाकर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ज्वाइन किया है, वो अलग बात है, लेकिन इत्तेहादी नहीं है। इत्तेहादी है नून लीग की पीपल्स पार्टी, एग्रीमेंट हो गया परसों पीपल्स पार्टी के साथ। इत्तेहादी है MQM नून लीग की, 17 मेंबरान MQM के पास हैं। इत्तेहादी है काफ लीग इनकी, और हो सकता है छोटी मोटी और भी जमातें आ जाएं, BAP है, बलूचिस्तान अवामी पार्टी है, या कोई और जमात भी आ सकती है। मौलाना का एक कन्फ्यूजन अभी इस वक्त है, वो इसलिए क्योंकि एक तरफ मौलाना पार्लिमानी सियासत को खैरबाद करने का सोच रहे हैं और एहतजाज और धरनों में जाने का सोच रहे हैं या मशवरा कर रहे हैं पार्टी से। दूसरी तरफ कल मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी जो मौलाना के JUI के सेक्रेटरी जनरल हैं, वो नून लीग के पास गए हैं, इसहाक डार वालों के साथ मिले हैं कि हमें बलूचिस्तान में हुकूमत में शामिल करो। जब आप जा रहे हैं एहतजाज करने, रोडों पर धरने देने, तो फिर हुकूमत में सूबे में कैसे शामिल हो रहे हैं, ये सवाल है। तो अगर सूबे में शामिल हो गए, अभी उनको कोई मस्बत जवाब नहीं मिला, नून लीग की तरफ से कोई खतर खा जवाब नहीं मिला इनको। नून लीग ने इनको कहा है कि आप लोगों ने देर कर दी, JUI ने देर कर दी, हमने पीपल्स पार्टी के साथ मामला तय कर लिए हैं, पीपल्स पार्टी और हम जाकर हुकूमत बनाने जा रहे हैं, तो लेकिन उसके बावजूद हम मशवरा करेंगे। फिर मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी ने मुलाकात की BAP के जो बलूचिस्तान अवामी पार्टी के जो लोग हैं, खालिद मक्सी और चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी से, तो उनसे भी मुशावरत की है। उनको भी यही डिस्कस किया गया है कि JUI शामिल हो हुकूमत में न हो। तो इस पे मौलाना कंफ्यूज मुझे लग रहे हैं, उनकी पार्टी के क्या करना चाह रहे हैं, एहतजाज में जाना चाह रहे हैं या मरकज़ में भी बैठेंगे हुकूमत के साथ। लेकिन मरकज़ में नून लीग और पीपल्स पार्टी ने मौलाना के साथ ज़्यादती बड़ी की है। वो ये कि एक ही मरतबा सिर्फ शहबाज शरीफ गए थे मौलाना के पास, जरदारी साहब नहीं गए, नवाज शरीफ ने फ़ोन नहीं किया, नवाज शरीफ न गए न फ़ोन किया। तो मौलाना भी तपे हुए हैं उन दोनों पे। तो उन्होंने आपस में सीटें भी अपनी ले ली, हिस्सा भी ले लिया, मुझे हिस्सा भी नहीं दिया, हुकूमत भी बना ली, मुझे हुकूमत में शामिल भी नहीं किया। लेकिन उसके बावजूद सूबे की लेवल तक बात कर रहे हैं हुकूमत के नून और बाकी जमातों के साथ। अब देखते हैं JUI एहतजाज का फैसला करती है या हुकूमत में शामिल होती है। आपको क्या लगता है कि क्या ये वाकई कोई नाइंसाफी थी जो मौलाना के साथ हुआ है? धांधली वाली नहीं कि मतलब इस तरह से एक बार जाना हाँ, और फिर अप्रोच ही ना करना, बिकॉज़ वो तो सोच रहे होंगे कि ये आएंगे 2 बार 3 बार 4 बार। देखें वो तवक्को यही थी लोगों को भी, मौलाना को भी,
کہ بھائی ہم تو بڑے پرانے اتحادی رہے ہیں، بہت عرصے سے جے یو آئی اور نون لیگ، جے یو آئی اور پیپلز پارٹی، یہ گٹھ جوڑ نہیں، یہ ساتھی رہے ہیں، اتحادی رہے ہیں. تو ان کو توقع تھی کہ بھئی میرا تو ان کے ساتھ بڑا پرانا تعلق ہے، تو میرے پاس مجھے اس طرح اکیلا نہیں چھوڑیں گے. میرے پاس ایک دفعہ چلو میں نے انکار کر دیا یا میں نے سوچنے کا کہہ دیا کہ میں سوچتا ہوں یا پارٹی سے مشورہ کرتا ہوں، تو دوبارہ کسی کو نواز شریف، صرف شہباز شریف گئے تھے نا، زرداری صاحب نے فون نہیں کیا، نواز شریف نے فون نہیں کیا، نہ ان کے پاس گئے، نہ بلاول صاحب گئے. تو اس لیے بھی شاید مولانا زیادہ تپے ہوئے ہیں کہ ایک طرف آپ لوگ چیزیں پہلے سے ڈیسائیڈڈ تھی. ہاں کہ پہلے نہیں، کون سی کہ یہی کہ اگر رابطہ نہیں کیا جا رہا، کالز نہیں کی گئی، صرف ایک ملاقات، تو کیا چیزیں پہلے سے ڈیسائیڈڈ تھی؟ نہیں مولانا نے پہلے ڈیسائیڈ یہ تو نہیں کیا تھا، لیکن انہوں نے نوٹ کیا کہ بھئی شہباز شریف تو آئے، لیکن ایک طرف انہوں نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے، مجھے دھاندلی کر کے ہروا دیا، اور دوسری طرف پھر مجھے پوچھ بھی نہیں رہے. شہباز شریف آئے، زرداری صاحب کیوں نہیں آئے، بلاول صاحب کیوں نہیں آئے، نواز شریف کیوں نہیں آئے، ٹیلی فون کیوں نہیں کیا انہوں نے. تو اس طرح جب مولانا کو ڈیل کیا گیا تو مولانا زیادہ تپ گئے، اور پھر مولانا نے کہا کہ جی پریس کانفرنس کر ڈالی کہ ہم تو احتجاج کریں گے، اب ایوانوں میں نہیں میدانوں میں جو فیصلے ہوں گے، یہ مولانا نے اعلان کیا تھا. تو اس کے بعد آج کا اجلاس بلایا ہے، اب دیکھتے ہیں کیا فیصلہ کرتے ہیں مولانا، کہ احتجاج کریں گے یا حکومت میں شامل ہوں گے. سر حکومت اپوزیشن ہم نے دو پہ بات کر لی، مجھے یہ بتائے گا ملک میں مارشل لاء کی کیا صورتحال ہے، کیونکہ بہت سننے میں آ رہا ہے. مارشل لاء دیکھیں، ابھی بھی مارشل لاء لگنے کے امکان کو تو مسترد نہیں کیا جا سکتا. وہ اس لیے کیونکہ سیاسی جماعتوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ سیاسی جماعتیں اگر سسٹم کو چلانے میں کامیاب ہو گئیں، حکومت بنانے میں کامیاب ہو گئیں، اور معیشت کو بہتر کرنے میں کامیاب ہو گئیں، امن امان کو بحال کرنے میں کامیاب ہو گئیں، ملک کو کوئی بہتری کی طرف یا پٹڑی پہ چڑھانے میں کامیاب ہو گئیں، تو پھر تو مارشل لاء ممکن نہیں ہے. کیونکہ مارشل لاء کے لیے صرف فوج کو تیار ہونا ضروری نہیں ہوتا یا آرمی چیف کو تیار ہونا ضروری نہیں ہوتا. مارشل لاء کے لیے عالمی سطح پہ بھی ایک حمایت چاہیے ہوتی ہے، آئی ایم ایف کی حمایت چاہیے ہوتی ہے، امریکہ کی حمایت چاہیے ہوتی ہے. چائنا اس وقت عملاً ایک معاشی سپر پاور ہے معیشت کا، تو یہ عالمی دنیا کی بھی انوالومنٹ ہوتی ہے. کسی بھی ملک میں مارشل لاء لگتا ہے نا، وہ صرف اس ملک کا اندرونی معاملات کی وجہ سے نہیں لگتا، ان کے عالمی سطح پہ بھی ایک پہلے ماحول بنایا جاتا ہے، ان سے اجازت لی جاتی ہے، ان کو بتایا جاتا ہے کہ ملک کو یہ حالات کا سامنا ہے، ان حالات کا سامنا ہے، تو اب ہم مارشل لاء لگانے جا رہے ہیں، تو آپ لوگ جب ہم مارشل لاء لگائیں تو آپ لوگ ہمیں سپورٹ کریں گے، نہیں کریں گے. وہ یہ سارا ایک سین پورا بنتا ہے، مطلب انٹرنیشنل پلیٹ فارم کو جا کے ٹچ کیا جاتا ہے. ہاں جی. تو یہ فوری طور پر تو مارشل لاء کا امکان نہیں ہے اس وقت، کیونکہ یہ حکومت سازی ہونے جا رہی ہے، حکومت بننے جا رہی ہے. آگے چل کر کچھ مہینوں کے بعد اگر مولانا نے دھرنا لگا دیا اور پی ٹی آئی نے حمایت کر دی، پی ٹی آئی کے سارے لوگ آ کے بیٹھ گئے، مولانا بھی بیٹھ گئے، کے پی کے سے لوگ، اور حالات نہ سدھرے، اور فرض کریں 60 70 80 ہزار کا مجموعہ بھی ہو جاتا ہے، لاکھ کا مجموعہ ہو جاتا ہے، اور پھر مولانا نے کوئی مطلب بیٹھ گئے اور اٹھنے کا کوئی نام ہی نہ لیا، تو ملک کے حالات تو پھر خراب ہوں گے. پھر یہ بھی زور لگائیں گے، وہ بھی زور لگائیں گے، تو اس طرح ملک کی ایک تو معیشت خراب ہوگی، تباہ ہوگی، اور مسائل بڑھیں گے، بحرانوں میں جائے گا ملک. تو پھر مارشل لاء کا امکان ہو سکتا ہے کہ فوجی بھائی کہیں کہ یار آپ لوگوں کو ہم نے الیکشن کرا کے دیا، ہم نے آپ کو موقع دیا کہ حکومت جا کے بناؤ، لیکن آپ حکومت بنانے میں ناکام ہوئے. قوم سے آ کے میرے عزیز ہم وطنوں والا جو کرتا ہے نا، جو مارشل لاء لگاتا ہے، وہ آ کے پہلا جملہ تقریر یہ ہوتی ہے کہ میرے عزیز ہم وطنوں، ٹھیک ہے، وہ کہتا ہے، وہ پھر جواز یہ دیا جاتا ہے کہ مارشل لاء کے لیے کہ ہم نے ان کو موقع دیا لیکن انہوں نے موقع کا فائدہ نہیں اٹھایا، یہ ناکام ہو گئے حکومت بنانے میں، حکومت چلانے میں، ملک کو بہتری کی طرف لے جانے میں ناکام ہو گئے، تو مجبوراً ہم آ گئے. تو اس لیے اب ہمیں قبول کرو. اور پھر قوم بھی تالیاں بجاتی ہے، جب بھی مارشل لاء لگائے نا تو قوم نے تالیاں بجائی ہیں، مٹھائی. آپ دیکھ لیجیے گا، خدا نہ کرے اگر مارشل لاء لگے، اگر لگ گیا نا تو آپ دیکھ لیجیے گا. آپ نے مارشل لاء لگتے نہیں دیکھا میرا خیال ہے نا؟ تو ہم نے دیکھا، میں نے دیکھا ہے، ٹھیک ہے، ایک مارشل لاء مشرف والا میں نے دیکھا ہے. تو مارشل لاء لگتا ہے نا، پورے ملک میں مٹھائیاں تقسیم ہوتی ہیں کہ جان چھوٹی سیاستدانوں سے.
اور پھر ان کے آپسی مسائل بہت زیادہ ہیں، حل ہی نہیں ہوتے۔ ہاں تو پھر وہ ماشاء اللہ والا لگانے والا آگے 10 سال 12 سال 15 سال آگے بیٹھ جاتا ہے، اس کے بعد پھر قوم تنگ ہوتی ہے، اس میں سے بھی تنگ ہوتی ہے، وہ جب جاتا ہے تو بھی قوم مٹھائیاں بانٹتی ہے، جب آتا ہے تو بھی قوم مٹھائیاں بانٹتی ہے، اسی طرح ہی ہوتا ہے۔ تو پاکستانی ہر حال میں خوش ہاں ہے، ہماری پاکستانیوں کی گھل سائیکی مل ہے، جاتے ہیں۔ ہمیں لانگ بوٹوں کی آوازیں سننے کی عادت سی پڑ گئی ہے کہ 10 15 20 سال کے بعد ایک ماشاء اللہ لگنا چاہیے، یہ ہماری سائیکی میں ہمارے مزاج میں فطرت بن آ چکی گئی ہے، ہے۔ فطرت بن چکی ہے۔ ٹھیک ہے شاکر سلنگی صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کا، اور بہت فائدہ مند رہی یہ ساری بات چیت، ساری گفتگو۔ ملک میں ایک سیاسی صورتحال جو ہے وہ بہت زیادہ بگڑی ہوئی ہے، ابھی نو ڈاؤٹ ابھی کچھ کلیئر نہیں ہو رہا کہ ملک مارشل لاء کی طرف جا رہا ہے یا ایک نئی حکومت بننے جا رہی ہے۔ آل دو سجیشنز ہیں، سب کچھ ہے، لیکن JUI کا اجلاس جو طلب کر لیا گیا ہے، ابھی دیکھنا باقی ہے کہ اس کے ریزلٹس کیا ہوں گے، کیا وہ جو نئی حکومت بننے جا رہی ہے اس میں کسی ناچاکی کا باعث بنے گا، یا نئی حکومت بننے سے پہلے بھی اور بعد میں بھی۔ اور اس کے علاوہ دیکھنا یہ ہے کہ مارشل لاء کی کیا سچویشن رہے گی، ضرورت اس کی پڑے گی یا نہیں پڑے گی۔ ان تمام سوالات اور جوابات کے ساتھ ساتھ ایڈ کرتی جاؤں میں کہ چیئرمین سینٹ کون ہوگا، اسپیکر اسمبلی کون بنے گا، ان بیسٹ وشز کے ساتھ اور بہت ساری دعاؤں کے ساتھ پاکستان کے لیے کہ جو بھی ہو وہ پاکستان کے حق میں بہت بہتر ہو۔ انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئے پروگرام میں نئے ٹاپک کے ساتھ پھر سے آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنی ہوسٹ نادیہ نقوی کو اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔